सैलाब मुतासरीन के लिए 1.5 अरब के इजाफी फंड्स जारी कर दिए गए हैं। मुतासरा इलाकों में खाने पीने, अद्वियात और दीगर सहूलियात मिलेंगी। तरक्याती मनसूबों के लिए 9 अरब 30 करोड़ रुपए के फंड्स मंजूर हुए हैं। चेफ्टा में तमीराती और लैब्स की तौसीक के लिए 2 अरब 51 करोड़ रुपए की मंजूरी दी गई है। PPIC 3 की अपग्रेडेशन और इस्लाह के लिए 5 अरब 81 करोड़ रुपए मिलेंगे। सैलाब मुतासरीन को खाने पीने की अशिया, अद्वियात और दीगर सहूलियात फराहम की जाएंगी। PDMA ने सैलाब मुतासरीन के लिए 1.5 अरब रुपए के इजाफी फंड्स जारी कर दिए। इससे कबल मुतासरा अजला को 90 करोड़ रुपए के फंड्स फराहम किए गए थे। PDMA के मुताबिक पंजाब में सैलाब से मुतासर इलाकों में 2 अरब 40 करोड़ से जायद का फंड जारी किया जा चुका है। पंजाब प्लानिंग एंड डेवलपमेंट बोर्ड ने मुख्तलिफ सेक्टर्स की तरक्याती स्कीमों के लिए 9 अरब 30 करोड़ रुपए के फंड्स की मंजूरी दे दी। टोयोटा में तमीराती और मेहमान नवाजी लैब्स की तोसी के लिए 2 अरब 51 करोड़ मंजूर किए गए। PPIC 3 की अपग्रेडेशन और इस्लाह के लिए 5 अरब 81 करोड़ मंजूर हुए। पंजाब के 19 अजला में स्मार्ट सेफ सिटीज फेज 2 का पोजीशन पेपर मंजूर किया गया। अब आपको बताएं कि पंजाब में 57,000 घरों की तामीर का मेगा मंसूबा 21 अजला में मयारी सस्ती रिहाइशगाहें तामीर की जाएंगी। पहले मरहले में 2000 रिहाइशगाहों की तामीर के लिए 41 साइट्स का इंतखाब किया गया है। रिहाइशगाहें आसान इकसात पर मुस्तहिक अफराद को दी जाएंगी। मंसूबा 5 साल में मुकम्मल किया जाएगा। महकमा हाउसिंग पंजाब के ज़ेरे इंतजाम मयारी और सस्ती रहाइश गाहें तमीर की जाएंगी। सूबा भर के 21 अजला में सरकारी जमीनों पर रहाइश गाहों की तमीर की जाएगी। पहले मरहले में 20,000 रहाइश गाहों की तमीर के लिए सूबा भर में 41 साइट्स का इंतखाब कर लिया गया है। तर्जमान महकमा हाउसिंग के मुताबिक रहाइश गाहें आसान इकसात पर मुस्तहिक अफराद को दी जाएंगी। मंसूबा 5 साल में मुकम्मल कर लिया जाएगा। रहाइश गाहें वर्ल्ड बैंक और प्राइवेट सेक्टर के इश्तराक से तामीर की जाएंगी। तर्जमान महकमा हाउसिंग के मुताबिक रहाइशों की जरूरियात जिंदगी के मुताबिक तमाम सहूलियात की बाआसानी फ्राहमी यकीनी बनाई जाएगी। मंसूबा सूबाई काबीना को मंजूरी के लिए पेश किया जाएगा। आपको बताएं कि आटे की कीमतों में तेजी का तूफान है। निजी कंपनीज ने आटे की कीमतों में बेतहाशा इजाफा किया है। 3 हफ्तों में 5 किलो का थैला 250 रुपए तक महंगा हुआ है। निजी कंपनीज का 5 किलो आटे का थैला 850 तक फरोख्त हो रहा है। चीनी का बहरान भी बरकरार है। दुकानों पर चीनी की बदतरीन किल्लत है। ब्राला गोश्त की कीमत 680 रुपए किलो तक पहुंच गई है। जिले इंतजामिया ने गरा फरोशों के सामने घुटने टेक दिए। शहर में आटे और मुर्गी की बढ़ती कीमतों पर काबू ना पाया जा सका। चीनी का बहरान अपनी जगह बरकरार है। हर गुजरते दिन के साथ आटे और ब्रायलर गोश्त की कीमत में इजाफा हो रहा है, जबकि शहर में जारी चीनी के बहरान पर भी काबू नहीं पाया जा सका। किराने की दुकानों पर चीनी की बदतरीन किल्लत का सामना है। प्राइवेट कंपनियों ने आटे की कीमतों में इजाफा कर दिया। 3 हफ्तों में 5 किलोग्राम आटे का थैला 250 रुपए तक महंगा। कंपनियां 5 किलोग्राम का थैला 800 से 850 तक फरोख्त कर रही हैं। ब्रायलर गोश्त की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। मुर्गी का गोश्त फी किलो 640 से 680 रुपए में बेचा जा रहा है, जबकि सरकारी कीमत 591 रुपए फी किलोग्राम मुकर्रर है। साफी गोश्त की 760 से 780 रुपए फी किलो तक फरोख्त जारी है। ब्रायलर का सरकारी फार्मर रेट 380 रुपए मुकर्रर किया गया है। कंदारों का कहना है कि फार्म्स ने ब्रायलर की सप्लाई 43 रुपए इजाफे के साथ 423 रुपए पर दी। होलसेल ब्रायलर 394 और परचून 408 रुपए पर भी दस्तयाब नहीं। शहरियों ने हुकूमत से अशिया ज़रूरिया की बढ़ती कीमतों पर काबू पाने का मुतालबा किया है। मिल्स के खुफिया ठिकानों में छुपाई गई गंदम का सुराग मिल गया है। फीड मिल्स के पास 1,24,000 मैट्रिक टन गंदम का इंकशाफ हुआ है। लाहौर में 11,385 मैट्रिक टन गंदम जाहिर नहीं की गई। 3 दिनों में 2,91,675 मन गंदम बरामद हुई है। जखीरा गंदम जाहिर करने का आखिरी रोज कल से छापे, गंदम जब्त और प्रॉपर्टी सील होगी। मिलों के खुफिया ठिकानों में छुपाई गंदम का सुराग मिल गया। पंजाब की फीड मिल्स के पास 1,24,000 मैट्रिक टन गैर डिक्लेयर शुदा गंदम होने का इंकशाफ हुआ है। पंजाब में गैर डिक्लेयर शुदा गंदम के जखायर की तफसीलात सामने आ गई। ननकाना साहब में सबसे ज्यादा 25,193 मैट्रिक टन गंदम के जखायर पाए गए हैं और रिपोर्ट के मुताबिक लाहौर में 11,385 मैट्रिक टन गंदम हुकूमत को जाहिर न की गई। ओकाड़ा में 14,387, मुल्तान
پاکستان میں 11,665 میٹرک ٹن ذخیرہ پوشیدہ نکلے ہیں۔ رحیم یاخان میں 7,000 سے زائد گندم کے ذخائر چھپائے گئے ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ حکومتی ریکارڈ میں فیڈ ملز کے پوشیدہ ذخائر ظاہر نہیں کیے گئے۔ اس سے قبل آئی بی اسپیشل برانچ اور FIA بھی حکومت کو رپورٹ پیش کر چکی ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت ڈکلیئر نہ کی گئی گندم کا کنٹرول اپنے پاس لے گی۔ ذخیرہ کی گئی گندم مارکیٹ میں آ گئی تو بحران کم ہو سکتا ہے۔ ڈرائیونگ ٹیسٹ کے لیے شاہکار گاڑی تیار کر لی گئی ہے۔ پہلی آرٹیفیشل انٹیلیجنس بیسڈ کار خود ٹیسٹ لے گی۔ گاڑی کے اندر ایک فیشل ریکگنائزیشن کیمرہ اور 4 کیمرے باہر نصب ہوں گے۔ کاؤنٹ ڈاؤن ٹائم میں بایو میٹرک مشین بھی نصب ہوگی۔ 1 سے زائد ریورس گیئر استعمال پر امیدوار کو گاڑی خود ہی فیل ڈکلیئر کر دے گی۔ لاہور سمیت صوبہ بھر میں ڈرائیونگ ٹیسٹ کے لیے شاہکار گاڑی تیار کر لی گئی۔ DIG ٹریفک پنجاب وقاص نذیر کا کہنا ہے کہ گاڑی کے اندر ایک ریکگنائزیشن کیمرہ، 4 کیمرے باہر نصب ہیں۔ گاڑی کے اندر ٹیپ فنگر پرنٹ کے لیے بایو میٹرک مشین بھی نصب کی گئی ہے۔ امیدوار کو گاڑی میں ٹیسٹ سے متعلقہ ہدایات کے لیے آٹومیٹڈ فیچر بھی دستیاب ہوگا۔ ٹیسٹ کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن ٹائمر، ہینڈ بریک اور سیٹ بیلٹ کنفیگریشن بھی ہے۔ 1 سے زائد ریورس گیئر استعمال کرنے پر امیدوار کو گاڑی خود ہی فیل ڈکلیئر کر دے گی۔ گاڑی آپ چلانے کی کوشش کر رہے ہیں، گاڑی بار بار بند ہو رہی ہے، آپ ریورس کرتے وقت بار بار آگے لے کے جاتے ہیں، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ سسٹم آٹومیٹکلی کیپچر کرتا ہے، اور اگر ٹریک کے اوپر آپ کسی کون سے ٹکراتے ہیں یا کوئی اور غلطی کرتے ہیں تو فوری طور پہ انڈیکیٹ کرتے ہیں اور AI ٹیکنالوجی کی مدد سے آپ کو فیل ڈکلیئر کر دیتے ہیں۔ رواں مالی سال میں AI بیسڈ 200 گاڑیاں تیار کر کے تمام سینٹرز کو بھجوائی جائیں گی۔ AI بیسڈ گاڑی ٹریفک پولیس نے اپنی مدد آپ کے تحت تیار کی ہے۔ کیمرامین ثاقب ملک کے ہمراہ علی ساہی، سٹی 42۔ 12 ایکڑ تک زرعی زمین پر ٹیکس معاف کر دیا گیا ہے۔ سالانہ 4 لاکھ تک زرعی آمدنی والی بھی ٹیکس نہیں ہوگا۔ 25 ایکڑ تک فی ایکڑ 300 روپے ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 50 ایکڑ تک 400 اور زائد اراضی پر فی ایکڑ 500 ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 12 ایکڑ تک زرعی زمین پر کوئی ٹیکس لاگو نہیں ہوگا۔ 12 سے 25 ایکڑ تک فی ایکڑ 300 روپے ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ زمین اور آمدنی پر مبنی زرعی انکم ٹیکس کی شرح واضح کر دی گئی۔ پنجاب بورڈ آف ریونیو نے زرعی انکم ٹیکس کا تخمینہ اور نئی شرح جاری کر دی۔ زرعی انکم ٹیکس ریٹرن جمع کرانے کی آخری تاریخ 30 سپتمبر 2025 مقرر کی گئی ہے۔ انکم ٹیکس ریٹرن کی نئی شرح 1 جولائی 2025 سے مؤثر ہوگی۔ 25 سے 50 ایکڑ تک فی ایکڑ 400 روپے ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 50 ایکڑ سے زائد پر فی ایکڑ 500 روپے ٹیکس لیا جائے گا۔ پختہ باغات پر فی ایکڑ 600 روپے ٹیکس لاگو ہوگا۔ غیر سیراب باغات پر 300 روپے ٹیکس لاگو ہوگا۔ سالانہ 4 لاکھ روپے تک زرعی آمدنی پر کوئی ٹیکس لاگو نہیں ہوگا۔ 4 سے 8 لاکھ تک آمدنی پر 1000 روپے فکس ٹیکس عائد ہوگا۔ 8 سے 12 لاکھ روپے تک آمدنی پر 2000 روپے فکس ٹیکس وصول کیا جائے گا۔ 12 سے 24 لاکھ آمدن پر 12 لاکھ سے زائد رقم کا 5% ٹیکس لاگو ہوگا۔ 24 سے 48 لاکھ آمدن پر 60,000 کے علاوہ زائد رقم پر 10% ٹیکس عائد ہوگا۔ 48 لاکھ سے زائد آمدنی پر 3 لاکھ کے علاوہ زائد رقم پر 15% ٹیکس عائد ہوگا۔ سنگل فیس میٹرز کے صارفین کا زائد بجلی کے استعمال کا انکشاف۔ لیسکو نے میٹرز کے لوڈ کا ریکارڈ مرتب کر لیا۔ MDI ریکارڈ کر کے صارفین کے منظور شدہ لوڈ کا ریکارڈ حاصل کیا گیا۔ کمپنی میں سنگل فیس میٹرز کو 1 اور 2 کلو واٹ کے لوڈ پر کنیکشن دیا گیا۔ سنگل فیس میٹرز کے صارفین کا زائد بجلی کے استعمال کا انکشاف۔ لیسکو نے میٹرز کے لوڈ کا ریکارڈ مرتب کر لیا۔ MDI ریکارڈ کر کے صارفین کے منظور شدہ لوڈ کا ریکارڈ حاصل کیا گیا۔ کمپنی میں سنگل فیس میٹرز کو 1 اور 2 کلو واٹ کے لوڈ پر کنیکشن دیا گیا ہے۔ بیشتر صارفین نے لوڈ سے زائد بجلی استعمال کی ہے۔ لیسکو مذکورہ صارفین کو نوٹسز بھی بھجواتی ہے، جس کے بعد صارفین کو استعمال شدہ لوڈ پر ڈیمانڈ نوٹس کا اجرا کیا جاتا ہے۔ اوور بلنگ کے ریکارڈ میں استعمال شدہ لوڈ کے مطابق ریکارڈ مرتب کیا جاتا ہے۔ واضح رہے کہ منظور شدہ لوڈ سے زائد بجلی کا استعمال معاہدے کی خلاف ورزی قرار دیا جاتا ہے۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم کی گراؤنڈ نمبر 2 خستہ حالی کا شکار ہے۔ قومی کھیل ہاکی مصروف ترین گراؤنڈ کا کوئی پرسان حال نہیں۔ محکمہ کھیل کے افسران کی عدم دلچسپی کے باعث دونوں طرف سے اندر سے پھٹ چکی ہے۔ نیشنل ہاکی اسٹیڈیم کی گراؤنڈ 2 کا شمار پاکستان کی مصروف ترین ہاکی گراؤنڈز میں ہوتا ہے۔
महकमा खेल के हुक्काम बाला की अदम दिलचस्पी के बायस ट्रफ तबाह होने लगी है और दोनों अतराफ से डी अंदर से फट चुकी है, जिसके बायस खिलाड़ियों को शदीद मुश्किलात हैं। ट्रफ की बरवक्त सफाई ना होने से सब ट्रफ काली होने लगी। खिलाड़ी कहते हैं कि कई बार एडमिनिस्ट्रेटर को आगाह किया लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। हुक्काम बाला से अपील है कि ट्रफ की मरम्मत करवाई जाए। ट्रफ खराब होने के बायस इंजरीज बढ़ रही हैं। ये ख़राब होने लगा है और इस पे मिट्टी सी जम गई है, तो उस वजह से स्लिप हो के इंजरीज का भी लड़कों को काफ़ी मसले आ रहे हैं। और बाकी वो डी के टॉप पे आप देख सकते हैं जो पट गए हैं। जो ये ट्रफ की हालत है वो बहुत नासाज हुई है। जैसे अंदर वाली ट्रफ न्यू लगी है वैसे इधर भी ट्रफ नहीं लगनी चाहिए और इधर भी ग्राउंड का काम बहुत होने वाला है। हमारा ये बी ट्रफ है नेशनल स्टेडियम का, तो ये थोड़ा सा ख़राब हो चुका है, तो इसको मरम्मत की ज़रूरत है या इसको नया लगाया जाए, तो यही हमारी एक अपील है। नेशनल हॉकी स्टेडियम की ग्राउंड नंबर 2 के इर्द गिर्द लगे शेड्स भी मुकम्मल तौर पर टूट चुके हैं। खिलाड़ियों का कहना है कि हुकाम दावों के बजाय अमली इकदामात करें। कैमरामैन नासिर मसूद के हमरा राना अजहर नूर, सिटी 42। दूसरी जानिब सब्ज़ार क्रिकेट ग्राउंड अरसा दराज से ज़बूहाली का शिकार है। कई रोज़ गुजरने के बावजूद ग्राउंड से बारिश के पानी की निकासी नहीं हो सकी। क्या सूरत हाल है ग्राउंड की, बताएंगे तौकीर अकरम। जी तौकीर। ये सब्ज़ाज़ार का क्रिकेट स्टेडियम है और पूरे सब्ज़ाज़ार के अंदर ये वाहिद एक ऐसा क्रिकेटर स्टेडियम है जहाँ पर जो इलाके के नौजवान हैं उनकी जो क्रिकेट की सरगर्मियाँ या मुख्तलिफ़ खेलों की सरगर्मियाँ वो यहाँ पर जारी रहती हैं। और नॉर्मली तौर पर यहाँ पर इवेंट्स वगैरह भी होते दिखाई देते हैं, लेकिन बारिशों को गुज़रे कई रोज़ हो चुके हैं, लेकिन ताहाल इस पार्क से, इस स्टेडियम से पानी की निकासी नहीं करवाई जा सकी और इसकी वजह से ना सिर्फ लोगों की तफरीह मुकम्मल तौर पर बंद है, पार्क बंद है, अंधेरे में डूबा हुआ है, पानी में डूबा हुआ है और जो हैं वो यहाँ पर इंतज़ामिया की नज़रों से ओझल है। जो नौजवान हैं, जो मकीन हैं, उनका कहना है कि ये वाहिद पार्क था जहाँ पर घास वगैरह उगी हुई थी और वॉक करने की जगह या फिर शाम के औकात में लोग जो हैं वो करीबी इलाकों वाले वो यहाँ पर आते थे और आकर जो है वो सैरो तफरी करते थे। नौजवान यहाँ पर क्रिकेट खेलते थे, लेकिन पानी की वजह से मुकम्मल तौर पर ये बंद पड़ा हुआ है। और जी तौकीर अकरम, अपडेट के लिए आपका बहुत शुक्रिया। जॉर्ज टाउन मेन बुलेवार्ड और शौकत खानम चौक से खोखर चौक तक ट्रैफिक बंद है। सीवरेज पाइपलाइन डालने के लिए मेन बुलेवार्ड को एक तरफा ट्रैफिक के लिए जुज़वी तौर पर बंद किया गया। तबाहाल सीवरेज सिस्टम के बायस मुतादिद मरतबा गड्ढे पड़ने के वाक़यात रूनुमा हुए हैं। इस हवाले से अपडेट करेंगे हसनैन औलख। जी हसनैन। टाउन मेन बुलेवार्ड शौकत खानम चौक से खोखर चौक तक सीवरेज पाइपलाइन डालने की वजह से तकरीबन 5 से 6 माह से यहाँ पर खुदाई की हुई है और यहाँ पर जो ट्रैफिक है वो सुस्त रवि का शिकार रहती है, बल्कि जो रोड है वो जुज़वी तौर पर बंद है। चंद एक जो गाड़ियाँ वो यहाँ से गुजरती हैं, चूँकि यहाँ पर ज़्यादातर एरिया जो है उसको खाड़ा गया है सीवरेज पाइपलाइन डालने के लिए और फिर उसको कॉर्डन ऑफ भी किया गया है। यहाँ पर जो इंतज़ामिया है या फिर जो भी कंस्ट्रक्शन कंपनी यहाँ पर काम कर रही है उसकी वजह से उनकी जानिब से, और यहाँ पर जो एक तरफा ट्रैफिक है जो कि शौकत खानम से जिसने खोखर चौक और आगे अल्लाह गोल चक्कर की तरफ जाना होता है वो जुज़वी तौर पर मुअत्तल है, लेकिन कुछ गाड़ियां जो हैं वो यहाँ पर चल रही हैं दो तरफा ट्रैफिक के लिए। और अगर दूसरी साइड की बात की जाए तो वो चल रही है। यहाँ पर जो सीवरेज पाइपलाइन है तकरीबन वो 50 साल से तबाह हाल हो चुकी थी, जिसकी वजह से जो यहाँ पर जौहर टाउन की आबादी है जो यहाँ से जौहर टाउन मेन बुलेवार्ड से मुल्हिका है उनको मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा था और मुतअद्दिद मरतबा ऐसे वाक़यात भी रूनुमा हुए थे कि मेन बुलेवार्ड जौहर टाउन पर गड़े पड़े और हादसात रूनुमा हुए, जिसकी वजह से फिर ये पाइपलाइन डालने का जो फैसला है वो किया गया और अब तकरीबन 5 से 6 माह हो गए हैं ये अभी जो काम है वो जारी। अपडेट के लिए आपका शुक्रिया। अहम खबर आपको दें कि PIA का कनाडा के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल कर दिया गया है। रवा माह कनाडा के लिए फ़िज़ाई ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला किया गया है। बोइंग 777 लॉन्ग रेंज तैयारों को मेंटेनेंस के लिए इक़दाम उठाया गया है। तैयारे बगैर रुके 17 घंटे मुसलसल परवाज़ करने की सलाहियत रखते हैं। तो PIA का कनाडा के लिए फ़्लाइट ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल किया गया है। रवा माह कनाडा के लिए फ़िज़ाई ऑपरेशन आर्जी तौर पर मुअत्तल करने का फैसला किया गया है। बोइंग 777 लॉन्ग रेंज तैयारों की मेंटेनेंस के लिए इक़दाम उठाया गया है। तैयारे बगैर रुके 17 घंटे मुसलसल परवाज़ की सलाहियत रखते हैं। आप दिन भर की अदालती कार्रवाइयों का अहवाल भी जानेंगे इस रिपोर्ट में। हाई कोर्ट में सुई नॉर्दर्न गैस के बिलों में साबिका बकाया जात शामिल करने का इकदाम चैलेंज कर दिया गया।
عدالت نے دائر درخواستوں پر اہم فیصلے دیتے ہوئے بقایا جات کی وصولی تا حکم ثانی روک دی۔ وفاقی حکومت، اوگرا اور سوئی ناردرن گیس سمیت دیگر فریقین کو نوٹس جاری، 19 ستمبر تک جواب طلب کر لیا۔ 9 مئی جلاؤ گھیراؤ کے 4 مقدمات، انسداد دہشت گردی عدالت نے ایک مقدمے میں بری ہونے پر شاہ محمود قریشی کی ضمانت کی درخواست کو غیر مؤثر قرار دے کر نمٹا دیا۔ دیگر 3 مقدمات میں ضمانت پر 19 ستمبر کو دلائل طلب کر لیے۔ 5 اکتوبر کو پی ٹی آئی احتجاج کے دوران پولیس پر تشدد کا مقدمہ، انسداد دہشت گردی عدالت نے بانی پی ٹی آئی کی بہنوں علیمہ خانم اور عظما خانم کی عبوری ضمانت میں 17 اکتوبر تک توسیع کر دی اور ان کی 1 روزہ حاضری معافی کی درخواست منظور کر لی۔ جناح ہاؤس حملہ کیس، سیکرٹری پی ٹی آئی لاہور اویس یونس سمیت دیگر ملزمان کی عبوری ضمانت میں 10 اکتوبر تک توسیع۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے آئندہ سماعت پر ضمانتوں پر دلائل طلب کر لیے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ایڈمن جج منظر علی نے سماعت کی۔ پی ٹی آئی رہنما سبطین خان سمیت دیگر کے خلاف مائنز اینڈ منرلز ریفرنس پر سماعت۔ اینٹی کرپشن عدالت نے سماعت 29 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر تمام ملزمان کو ٹرائل کے لیے پیش ہونے کا حکم دے دیا۔ اینٹی کرپشن عدالت کے جج جاوید اقبال وڑائچ نے سماعت کی۔ ہائی کورٹ نے منشیات کیس میں مجرم کی سزا کے خلاف اپیل خارج کر دی۔ ٹرائل کورٹ کا 7 سال قید اور جرمانے کا فیصلہ برقرار رکھا۔ جسٹس فاروق حیدر اور جسٹس علی ضیاء باجوہ پر مشتمل 2 رکنی بینچ نے مجرم محمد سلیم کی اپیل پر سماعت کی۔ فرنیچر وقت پر تیار نہ کرنے کا معاملہ، شہری چودھری جمیل نے حمزہ فرنیچر ہاؤس گلبرگ کے خلاف 2,50,000 ہرجانے کا دعویٰ دائر کر دیا۔ صارف عدالت نے درخواست گزار کے وکیل کو 20 اکتوبر کا نوٹس جاری کر دیا۔ گورنر پنجاب سے پاکستان کی پہلی خاتون بیس بال کوچ مناہل احمد کی ملاقات ہوئی ہے۔ سلیم حیدر نے مناہل احمد کے لیے چین میں ہونے والے ٹورنامنٹ میں پاکستان کی نمائندگی پر نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ گورنر ہاؤس میں خاتون بیس بال کی کوچ مناہل احمد سے ملاقات کے موقع پر گورنر سلیم حیدر خان کا کہنا تھا کہ مناہل احمد نے ثابت کیا خاتون کسی بھی شعبے میں مردوں سے پیچھے نہیں۔ پاکستان میں پہلی مرتبہ بیس بال کوچ مقرر کرنا قابل ستائش ہے۔ امید ہے اکتوبر میں ہونے والے بیس بال ٹورنامنٹ میں مناہل احمد ملک کا نام روشن کریں گی۔ وزیر صحت خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اجلاس، سرویکل کینسر ویکسینیشن کے لیے اقدامات کا جائزہ، ایچ پی وی ویکسینیشن مہم کے انتظامات کا جائزہ لیا گیا۔ خواجہ عمران نذیر نے کہا کہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں بھی سرویکل کینسر ویکسینیشن مہم شروع کی جائے۔ صوبائی وزیر صحت اور آبادی خواجہ عمران نذیر کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس میں سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیوں اور سرویکل کینسر ویکسین بارے اقدامات کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ سیلاب متاثرہ علاقوں میں طبی سہولیات کی فراہمی جاری ہے۔ اجلاس میں ضلعی سطح پر ایچ پی وی ویکسینیشن مہم کے انتظامات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ پنجاب میں ویکسینیشن مہم کا آغاز 15 ستمبر سے ہوگا۔ 9 سے 14 سال عمر تک کی 8 لاکھ بچوں کی ویکسینیشن ہوگی۔ اجلاس میں بتایا گیا کہ محکمہ صحت و آبادی نے 24 گھنٹوں میں 973 فیلڈ کیمپس کے ذریعے 10,000 سے زائد افراد کو طبی سہولیات فراہم کی ہیں۔ صوبائی وزیر شافع حسین سے ہنان چیمبر آف کامرس کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ چینی کمپنیز کی پنجاب میں سرمایہ کاری پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ پیسک ہاؤس میں ہونے والی ملاقات میں صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین نے کہا کہ پاکستان ہنان چیمبر اور محکمہ صنعت و تجارت میں باہمی تعاون کا معاہدہ موجود ہے۔ معاہدے کے تحت چین کی کمپنیز پنجاب میں سرمایہ کاری کے لیے آ رہی ہیں۔ ہنان چیمبر چین کی ٹیکسٹائل انڈسٹری کی یہاں منتقلی کے لیے سہولت کاری کرے۔ شافع حسین کا کہنا ہے کہ چین کی انڈسٹری کی پنجاب منتقلی سے لوگوں کو روزگار ملے گا، چین کی ٹیکنالوجی ٹرانسفر ہوگی۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی زیر صدارت سرچ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ مختلف اضلاع میں تعیناتی کے لیے 17 افسران کے انٹرویوز کیے گئے۔ وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی زیر صدارت 4 اضلاع میں واسع افسران کی تعیناتی کے لیے سرچ کمیٹی کا اجلاس ہوا۔ مختلف اضلاع میں تعیناتی کے لیے 17 افسران کے انٹرویوز کیے گئے۔ بلال یاسین کا کہنا تھا کہ عرصہ دراز سے ایک ہی ضلع میں تعینات افسران کو بھی تبدیل کیا جائے گا۔ غیر متوقع بارشوں اور کلاؤڈ برسٹ جیسی صورتحال کا سامنا کرنے کے لیے واسع کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ سینٹرل پارک میڈیکل کالج کے زیر اہتمام تقریری مقابلوں کا انعقاد، طلباء و طالبات نے انگریزی اور اردو زبان میں مختلف عنوان پر تقاریر کی۔ سینٹرل پارک میڈیکل کالج میں منعقدہ تقریری مقابلوں میں موجودہ سیلابی صورتحال، غزہ اور ملکی حالات کے موضوع پر تقاریر ہوئیں۔ طلباء و طالبات نے انگریزی اور اردو میں تقاریر کی۔ Many of them lived hollow, unfulfilled, empty lives. How is that possible? Isn't success associated to the commas in your bank account? They speak about women's dignity, yet hushed rain when daughters still shoot for refusing to delete TikTok, when newlywed buried in secret by jirgas.
तकरीब में वाइस प्रिंसिपल डॉक्टर रुबीना हफीज समेत तलबा और तालिबात और फैकल्टी मेंबरान ने शिरकत की। डॉक्टर रुबीना हफीज का कहना था कि सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज पढ़ाई के साथ गैर नसाबी सरगर्मियों को भी फरोग देता है। मॉडल यूनाइटेड नेशंस के ऊपर उसका एक मॉडल इन्होंने बच्चों ने बनाया हुआ है, जिसमें वो जिस तरह से हमारी नेशनल असेंबली में डिबेट्स होती हैं और मुख्तलिफ टॉपिक्स को लेकर वो आगे चलते हैं। इस दफ़ा उनका टॉपिक है फ्लड क्राइसिस। सो फ्लड क्राइसिस इन 2025 की उन्होंने अपोजिशन भी बनाई है उसके अंदर, और एक पैनल है जो कि हमारी गवर्नमेंट को रिप्रेजेंट करता है। और जिस तरह से नेशनल असेंबली में स्पीकर है और उनके साथ उनके जो साइड में जो उनके हेल्पर्स होते हैं, वो उसी तरह से उसी पैटर्न के ऊपर उन्होंने वो मॉडल यूनाइटेड नेशंस को कंडक्ट कराया। सेंट्रल पार्क मेडिकल कॉलेज में तकरीरी मुकाबलों के अलावा मौजूदा सैलाबी सूरत हाल, सैलाब से बचाव के इक़दाम और होने वाले नुकसानात पर खसूसी नशिस्त का इनाकात हुआ। कैमरामैन अदनान अली के साथ अबू बकर शेख, सिटी 42। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना।